कब से मैं बोले जा रही हूँ भाई। अम्मी हंसी भाई, मैंने ये कहा कि ब्लू ना सबसे इसलिए निकाले हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास ब्लू थे लेकिन वो आते नहीं थे, अब पहले आते थे, तो ऐसे सबके पास उससे ब्लू निकाल दिया। ऐसे ना सबके पास, उनके पास भी ब्लू था जो आते नहीं थे, तो ये मसला था ना हमारे लिए। आते नहीं उनको, फिर हम ब्लू क्यों दें? पहले आते थे अब नहीं आते, तो मैंने सबके निकाल दिए। अब जो आते हैं ना उनको दूंगी, सिर्फ कुछ बंदों को। यस भाई, अस्सलाम वालेकुम। भाई का तो रहने देना। वालेकुम सलाम भाई, क्या हाल है भाई? मानो जिंदाबाद। हाँ जी, थैंक यू सो मच। ये पता है क्या है किसी को? इसका सीजन आ गया। सारा नीला कितना है देखो। हाँ थोड़े अपने को है माल्टा। संतरा है ना? हाँ उसको आप लोग संतरा बोलो, लेकिन हम लोग माल्टा बोलते हैं उर्दू में और इंग्लिश में ऑरेंज। 100 रुपये का 10 किलो, इतने महंगे। प्लीज सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। हम मंत्रा बोलते हैं। अच्छा जी, और हम माल्टा। $100 के 10 के सस्ते। नहीं नहीं, यहाँ पर नहीं है, वो वहाँ है। यहाँ पर इतने सस्ते नहीं है। माल्टा जिंदाबाद, वाह। आपकी ट्रक भाई के अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। निशु आ गई। ठीक है, आपने ट्रक भर के दिया, मैं कहती हूँ जहाज भर के वालेकुम सलाम। बोले ना खाओ, सुबह खाना, सुबह और खा लूंगी। आपको दे रही थी निशु, नॉट अकेले अकेले, विद साथ साथ। मैं नहीं खाती, सारे पूछेंगे कितने का है कितने का, मुझे पता भी नहीं है, बाबा लेकर आए। हाँ खट्टा मीठा है। अस्सलाम वालेकुम क्यूटी, सुनाओ कैसी हो? वालेकुम सलाम। स्लिप स्लिप भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं, आपने लाइक कर दिया? दिन शो को देख मुझे क्या अच्छा ही नहीं लगता है क्या? आपको भी दे देते, सब सबको दे रही हूँ, सब खाओ सब। मीठा है माल्टा श्री को, हाँ मीठा है। मैं सबसे पहले अपनी बहन को दिया था, आप नाराज जो हो रही हो। भाई को अब दिया है। और मानो आपके घर वाले कैसे हैं? बिल्कुल ठीक माशाल्लाह। फिर मार भी खाना पड़ेगा। नहीं नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं,
अल्लाह का शुक्र है इफेक्ट पर अपना इफेक्ट पार्ट अपना सुनाओ, क्या हाल चाल है भाई? हम भी बिल्कुल ठीक है। रियाज भाई कह रहे अम्मी, अम्मी भी बिल्कुल ठीक है माशाल्लाह। आपका दिल बहुत बड़ा है, थैंक यू सो मच। हेलो दीदी, मैं मनशी हूँ। आर्यन कुमार भाई, अच्छा मनशी सिस्टर हेलो, कैसे हो? बनी भाई हेलो, हाउ आर यू? Doing nothing, doing just talking with my sisters, brothers. ओह निशु ने इतने सारे भेज के अपना दिल और बड़ा कर दिया। मनो मैं भी लाइव करना चाहता हूँ भाई, अपराध को कर लेना। या आप अपनी लाइव करें, मैं अपनी करती हूँ, आप अपनी करें, काम सबका जरूरी है। बन्नी भाई कह रहे हैं डिनर में क्या खाया? डिनर में आज भाई सालन और रोटी थी। किस टाइम बताओ भाई? जिस टाइम भी आपको अच्छा लगे, सुबह कर लें, दिन को कर लें, हम आपको सपोर्ट करने के लिए हाजिर हैं। हमारी सपोर्ट है रियाज भाई। आपने मेरा ब्लू छीना, सच में निकम्मे बनती हूँ निशु। इसलिए ना मैं बहुत सारे लोगों के पास ब्लू थे ना, इसलिए मैंने कहा कि ना ले लूँ। आपसे इसलिए लिया है कि ना दूसरे लोग बोलेंगे हमसे ले लिया, अपनी बहन से नहीं लेती है, इसलिए फिर इसलिए तुमसे लिया है, सॉरी। अर्पित प्राटिप सिंह भाई, आपको भी मेरी तरफ से सलाम। अभी इतना ठंड है क्या जो न खा रही हो? क्या? नहीं मैंने कुछ नहीं कहा। ओ हाँ इसलिए प्यारी बहना, नाराज नहीं होना मेरी शहजादी। आपको पता है ना फिर सब ऐसे कहते हैं कि ना हमें नहीं देती, हमें नहीं देती। अस्सलाम वालेकुम गैंगस्टर भाई, वालेकुम सलाम। नास्रा ब्रांड सिस्टर वेलकम, थैंक यू सो मच इतना सपोर्ट करने के लिए, इतने इतने सारे मैसेज करने के लिए, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। गुस्सा ना करें। नासरा ब्रांड सिस्टर वेलकम। हाँ निशु आप नाराज हो गई क्या मेरी शहजादी? गैंगस्टर भाई वालेकुम सलाम, कैसे हैं? नासरा सिस्टर गुस्सा तो ना हो ना? ओए भूली, क्या हाल है तुम थोड़ा? हाँ भाई हम बिल्कुल ठीक, आप बताएं आपका चैनल कैसा जा रहा है? पाकिस्तान की हो क्या? हाँ जी थैंक्स, थैंक यू सो मच। आप ही किसने बोला ना कि हमको ब्लू दो? तो आप कह सकती हो कि मैंने अपनी छोटी सिस्टर को भी ब्लू नहीं दिया हुआ, वो कुछ नहीं कहेंगे। इसीलिए तो ऐसे सबको ब्लू दिया हुआ था ना, फिर अगर उनको ना देती तो वो कहते इनको सबको दिया हुआ है, हमें नहीं देती हो। फिर सबको दूँ तो वास्ट टाइम कैसे पूरा होगा? क्या हुआ निशु सिस्टर जी भी ठीक है, थैंक यू सो मच निशु। मैं भी ठीक हूँ, आप बताओ आप कहाँ से हो प्यारे भाई? आपने लाइक किया? जल्दी जल्दी लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। आज तो सब्जी वाले ने स्पेशल ऑफर लगा दी, मॉर्निंग व्लॉग। अच्छा जी ज़रूर देखेंगे भाई, आपका मैसेज पिन कर दूँ। थैंक यू सो मच, ज़रूर देखने की कोशिश करेंगे। मैं तो वैसे भी भाई के व्लॉग देखती हूँ, भाई के व्लॉग सब देखा करो, बहुत अच्छे होते हैं। थैंक यू सो मच। मैं इंडिया से, गुड माशाल्लाह भाई। स्मिता अख्तर कैसी हो सिस्टर? स्मिता सिस्टर मैं बिल्कुल ठीक, आप बताइए। विक्रम भाई ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, बस मैं बिल्लू से विद हो गई। हाँ कोई बात नहीं बहना, देखो ना मेरा वास्ट टाइम पूरा हो जाएगा फिर दूंगी, ठीक है? नाराज नहीं होना। आप तो मेरी अच्छी वाली बहना हो।
मैं कह मेरी जेफ पाकिस्तान की है माशाल्लाह। अच्छी बात है। चलो कोई तो है पाकिस्तान का। भाई आपने लाइक सब्सक्राइब किया? अब मैं क्या बोलूँ निशु जी? हाँ जी, इस तरह से ना फिर बात टाइम कैसे पूरा होगा निशु? कसम से सब से ले लिया, अब सिर्फ इन दो के पास है, कसम से किसी के पास भी नहीं है। कुछ नहीं भाई। हाँ जी, मैंने समझा कि आपको नहीं दूंगी, आप नाराज नहीं होगी, इसलिए मैंने भरोसा करके आपको नहीं दिया। गैंगस्टर भाई कह रहे जी जी भाई, व्लॉग भी देखना मेरे, ठीक है भाई। थैंक यू सो मच निशु। आप सिस्टर भी बना लो पाकिस्तान की। हाँ जी मैं हूँ ना, मैं तो सिस्टर हूँ। आपको पता है ये विक्रम भाई भी निशु भी इंडिया से हैं, लेकिन ये दोनों मेरे बहन भाई हैं, असली भाई बहन भाइयों की तरह के। अच्छा कहा विक्रम भाई। हाँ बिल्कुल अच्छा कहा। निशु कितनी ठंड है? ले आऊंगा आपसे मिलाने यहाँ। क्या मतलब भाई? छोटी वाले भैया। अल्लाह अल्लाह। हाय सर्दी, 10 किलो ठंडा। हाय अल्लाह, आपके पास 10 किलो, हमारे पास आपको पता है 80 किलो से ऊपर है। बस बर्फबारी गिरने की देर है, बाकी बर्फबारी जहाँ हो ना पिघले की भी नहीं बर्फ। मेरी गर्लफ्रेंड को आपसे मिलाने बहुत बहुत शुक्रिया भाई। ओह हाँ, पानी रखो ऐसे 10-15 मिनट बाद, गर्म पानी रखो ऐसे ठंडा हो जाता है, वो भी बहुत ज्यादा। रियाज में कहने निशु, मेरे यहाँ तो ठंड 1% भी नहीं है। क्यों जी? आप तो ज्यादा अमीर हो, है आपकी 80 केजी ठंड। हाँ जी निशु, मैं भी सोच रही थी, मैं अम्मी को कह रही थी ये ठंडा पानी सेव करते हैं, गर्मियों में पियेंगे। अब हम लोग सोच रहे हैं कि ना कैसे इसको मतलब सेव करें। आदिल भाई कह रहे हैं काम चोर। आपको कैसे पता? चुप करो चुप करो, चोर चोरी बताओ नहीं मेरे प्यारे भाई। और लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो जल्दी जल्दी। यहाँ ना है ठंड, आप आ जाओ सिस्टर मुंबई। मुंबई में ठंड नहीं है? मेरे यहाँ तो सर्दी है ही नहीं, घर में एक चुड़ैल है तो उसके गुस्से से ठंड भाग जाती है। अल्लाह अल्लाह। आज़ाद भाई कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, मैं आज़ाद अहमद जम्मू कश्मीर से आपके लाइव में। आज़ाद अहमद भाई थैंक यू सो मच, वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया जम्मू कश्मीर से लाइव देखने के लिए। नहीं, अल्लाह अल्लाह, मुंबई में सर्दी ना हो? होगी होगी होगी। मैंने सुना है मुंबई ठंडी जगह है, मुंबई में सर्दी नहीं है? पता नहीं, मुझे नहीं पता। हम 2 तरीके को फॉर्ट्यूनरी को जा फोर्ट मिनरू जा रहे हैं। अच्छा वहाँ तो अब बहुत सर्दी हो गई, मैंने सुना है वो बहुत अच्छी जगह है। निशु कह रहे ओ विक्रम भाई चुड़ैल के बच्चे यूपी में भेज दो, ठंड हो रही है। मुंबई में ठंड है अभी जी। हाँ जी वही तो। आजाद सिंह भाई कह रहे मेरा काम किया आपने? अरे मैं कर रही हूँ, मैं मोहल्ले में गई थी, लेकिन ऐसा ऐसा होगा ना। आई एम मुश्किल व्लॉग भाई, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? वालेकुम सलाम भाई, मैं बिल्कुल ठीक। लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दे। आजाद भाई आपने लाइक कर दिया? भूली बर्फबारी देखने, वाह भाई वाह। हाँ ठीक है भाई, अच्छा एंजॉय करें। समंदर है इसलिए ज्यादा ज्यादा ठंड
नहीं होती मुंबई में। अच्छा जी, चलो ये भी है। बट इधर हमारे यहाँ बहुत ठंड है। क्या बनेगा? कुछ ना कुछ बनाएंगे भाई। आपने खाना खाया? हाँ शकील भाई, मैंने खाना खाया, आपने खाया? पर ऐसे नहीं कि ठंड ही नहीं। हाँ ठंड होगी, थोड़ी होगी। अच्छा है मौसम। हाँ जी। ये भी ठीक है, वो भी ठीक है, वैसे भी ठीक है, ऐसे भी ठीक है। नहीं अभी यहाँ 5:55 हो रहे हैं। ओ 5:55। मुझे पाकिस्तानी लड़कियों के नंबर तो नहीं आते भाई, मुझे भी कोई नहीं है, कोई नहीं देती लड़की नंबर। 7:55 हो रहे हैं यहाँ पर तो। मगरिब होने वाले हैं, यहाँ ईशा हो गई कब की। 1 घंटा होने वाला है जब ईशा हुई थी। आज क्या बनाया था अम्मी ने? कुछ ऐसा बनाया था कि समझ में नहीं आ रही थी, बस खाते गए खाते गए। कोई मिक्सचर बना हुआ था किसी चीज का। पाक रोस्टिंग भाई, हाय हाय। आपी, हाँ जी हाँ जी। आदमी ने आपी का भूत बनाया। अल्लाह अल्लाह। माशाल्लाह, आवाज़ बहुत प्यारी है। थैंक यू सो मच शकील भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग आते हो, सपोर्ट करते हो, दिल से बहुत शुक्रिया। सब अम्मी करती है तो भाभी क्या करती है? भाभी भी काम करते हैं, अभी भाभी गई हुई है। जिंदगी बहुत छोटी है, इसलिए जल्दी से माफ़ कर दिया करें। हमेशा सच्चा प्यार करें, बेशक लोग झूठे हो। खुद खुद दिल खोल के हंसा करें और हमेशा इसलिए सबके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। हाँ जी भाभी, आप भी ये लाइव देखती हैं? हाँ जी, मैंने आज दोपहर में चकली कबाब बनाया था। वो कैसे बनता है भाई? मुझे भी तरीका बताया अभी। हाँ जी भाई। हाँ विक्रम भाई उधर। मैं आप ही को घूर घूर कर देखती है। हाँ जी। एमडी शकील भाई कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। नाइस सिस्टर, वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच। लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दें भाई। हाँ जी ऐसी बात है। फिर मैंने सब अपने रब पर छोड़ दिया, फिर वही हुआ जो मेरे हक में बेहतर था। हाय, मैंने देखा है। अच्छा जी, आपने देखा है। आज़ाद सिंह भाई कह रहे हैं निशा जी अस्सलाम वालेकुम। शकील भाई कह रहे हैं तो शकील आ गए। हाँ मैंने मैंने नोटिस नहीं किया, लेकिन भाई ने नोटिस कर लिया, क्योंकि अगर ये मतलब एक बंदे का नाम हो और दूसरे का भी हो, हम दूसरे को बुला रहे हो तो पहले को ऐसे लगता है कि मुझे बुला रहे, मतलब कुछ कुछ होता है। ट्रक भर के इस्लाम वालेकुम अस्सलाम। वाह जी, जिसके काम रब से मारता है उसके काम बंदे कैसे बिगाड़ सकते हैं? बिल्कुल ठीक कहा आपने। लेकिन आपका नाम और उसके नाम में बहुत चेंजिंग है। गजब हो गया। आप ही को कुछ कुछ होता है। ओह ये लो। हाय अल्लाह, ये अपने डॉक्टर वाले असली हेडफोन भेजे हैं ना। और ये दो चीज़ें मुझे चाहिए, ये बीच वाली चीज़ को हटा दो निशु।
میرا نام محمد شکیل ہے. ماشاء اللہ. ہاں آپ کے اور اس کے نام کے سپیلنگ چینج ہے. توبہ قبول ہونے کی بڑی نشانی یہ ہے کہ اس کے بعد انسان کا دل گناہ سے ہٹ جاتا ہے. ہاں جی بالکل ماشاء اللہ. ریاض بھائی آپ لائیو کرتے ہیں؟ اب آپ نے لائیو کیوں چھوڑ دی تھی اب کچھ دن؟ شکیل بھائی زندہ باد. شری کو ہاں جی. میری ریاض بھائی بس سب کو زندہ باد کرتے رہتے ہیں. میں بزی تھا بولی. اچھا جی. ہاں یہ بھی ہے بھائی. آپ کا واچ ٹائم پھر کتنا ہوا؟ چھٹیاں ونٹر کی چھٹیاں ہیں ابھی تو. ابھی سردیوں کی چھٹیاں ہمیں. بھائی آپ کتنے گھنٹے ہیں سچی؟ بہت زیادہ مصروف. اچھا جی. کب تک ہیں تو صحیح کوئی چھٹیاں؟ ابھی مجھے کوئی پتہ نہیں ہے. بس انہوں نے کہا چھٹیاں ہیں میں خوش. چھٹیاں ہیں اور جب جانا ہوگا وہ خود بتا دیں گے کہ آؤ بھائی آؤ. محمد علی بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویلکم. السلام علیکم. ویلکم. علی بھائی زندہ باد. ہاں جی علی بھائی زندہ باد. تھینک یو سو مچ. زہرا اسلامک چینل میں نے آپ کو سبسکرائب کر دیا ڈیئر. بہت بہت شکریہ. لائک بھی کر دیں. ٹھیک ہے. اسٹڈی لور. یہ تو میرے بھائی کا نام لکھا ہے وکرم پیٹرن. میرے بھائی کا نام بھی وکرم ہے. آپ کو پتا ہے؟ ماسک ہٹاؤ پہلے بھائی. ماسک تو ٹھیک لکھے نا پھر. آپ جی آپ کی دعوت ہے میرے گھر. کب آ رہی ہو؟ اب بہانے نہ بنانا. جلدی آؤ. تاروں کے نیچے سے. اللہ اللہ. توبہ توبہ. میں نہیں آتی. میں شریف لڑکی ہوں. آپ بہت پیاری ہیں. تھینک یو سو مچ. تھینکس. آئی لائک یو ڈیئر. تھینک یو سو مچ میری پیاری سسٹر. آپ سے بدلہ لینے ہی ہم کو پاکستان بلا کر پٹوانا چاہتی تھی نا. آجا ذرا. نہ استغفر اللہ. میں شریف لڑکی ہوں. میں جب آؤں گی ویزا بنوا کر آؤں گی. وکرم بیٹل بھائی. وکرم بھائی کہاں ہیں؟ آپ کہاں سے ہیں؟ میں پاکستان. زہرا سسٹر میں پاکستان سے. اور وکرم بیٹل بھائی میں پاکستان سے ہوں. نیٹ کو پتہ نہیں کیا ہے. کچھ بھی نہیں چل رہا. ہاں یہ ہے. نیشو کہہ رہی ہے اچھا تو ہم بدماش ہیں. آپ شریف ہو. اوہ اچھا دکھ رہے ہو. اللہ اللہ. میں نے آپ کا کب بولا؟ آپ نے تو اپنا خود بولا. میں تو صرف اپنا بولا. ہائی اللہ بھائی اپنے چینل کا نام تو دیکھیں. زیادہ دماغ چلا رہی آپ. اللہ اللہ. استغفر اللہ. محمد علی بھائی کہہ رہے ہیں جسٹ 5 منٹ. ہاں جی. نشا جی آپ کہاں سے ہو؟ ریاض بھائی بہت بہت سوری لیکن یہاں پہ نا لنک نہیں بھیجتے ہوتے لائیو میں. میں وہ لنک کو ڈیلیٹ کری تھی. میرا اس پہ ہاتھ آ گیا غلطی سے. نشا جی گھر سے ہیں. آپ بہت اچھی ہیں ماشاء اللہ. تھینک یو سو مچ. جی بولیے. میں بولوں کیا؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی.
मैं गलत नहीं कह रहा। हाँ जी, मैं अपने घर से हूँ। गुड, कैसी हो निको? अपनी आवाज़ सिस्टर, वेलकम वेलकम वेलकम। कभी नोट किया है कुरान पाक पढ़ते हुए अगर तलफ़्फ़ुज़ में गलती हो जाए तो ज़ुबान आगे नहीं बढ़ पाती जब तक वो लफ्ज़ दुरुस्त ना अदा किया जाए। हाँ जी। आपके कॉलेज की छुट्टी चल रही है? हाँ जी, छुट्टी चल रही है। आज़ाद भाई कह रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। डॉग्स भाई आए हैं। हाय दीदी। एंड दीक्षा, मेरी पहले वाली आईडी डिलीट हो गई इसलिए मैंने न्यू आईडी बनाई है अपनी। थैंक यू सो मच दीक्षा सिस्टर। आप पठान है नहीं? न्यू जो है ज्वाइन करिए अपनी आवाज़ सिस्टर को। हाँ जी, मोहम्मद अली भाई आपको फ्लू देती हूँ। थैंक यू सो मच। आराम करें और अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा बल्यूं क्यों निकाला? अपनी आवाज़ से इसलिए निकाला क्योंकि मैं कहती हूँ ना, अच्छा आप तो हर किसी को ज्वाइन करते हो फिर वो आपको रिटर्न करते हैं, आपको देती हूँ इसलिए निकाला। मैं कहती हूँ ना कि आप लोगों का थोड़ा वास्ट टाइम मुझे मिले, लाइव पर आते हैं, मुझे भी कोई फ़ायदा हो। अपनी आवाज़ से सिर्फ सैड नहीं हो। हाँ जी, बताना आपने आप से मैं ये आईडी पर जाकर आपने कमेंट करा था। और मैंने कमेंट किया था, याद नहीं आ रहा। मेरे ब्लू जिस क्यों नहीं है? हाय अल्लाह सिस्टर, सैड नहीं होते? सुबह नमाज के लिए बिस्तर ना छोड़ने वाले जलजले के चंद झटकों से बिस्तर से भाग निकले। हाँ जी दीदी, मैंने सुना है यूट्यूब के लाइव में एक लोग ज्वाइन हो जाता है। हाँ जी हो जाता है, आपको ज्वाइन करना है। भूली कोई गेम खेलो। कैसी गेम खेलो आप बताएं भाई। निशा जी कहाँ से हो आप? सच में प्लीज़ रिक्वेस्ट है। आज़ाद निशु अपने घर से है। निशु अपने घर से हो ना? मैंने आपके कई व्लॉग देखी। अच्छा जी, थैंक यू सो मच। सब ऐसे नेम बताओ प्लीज़। हाँ जी, निशु गेम खेलो अब भाई के साथ। एक आप जो पार्क में मस्ती कर रही थी। अच्छा, आपने वो देखा? यस, थैंक यू सो मच। बहुत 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 शुक्रिया सबका। हाँ प्लीज़ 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 सब लोग ज्वाइन करो। सिस्टर आप इस पे क्या डालती हो? गेम खेलो। हाँ जी, अच्छा जी, सबको गेम खेलने आओ, गेम खेलें सब लोग। सब लोग फिर ए से वर्ड बताना। हाँ हाँ जी हाँ जी, ए से सारे वर्ड बताओ अब। मतलब नेम बताओ, नेम। जहरा सिस्टर आपको सब्सक्राइब करूँगी, आप जाके मेरे ब्लॉग पर कमेंट छोड़ दें, आपको करूँगी पक्का। थैंक यू दिल से, थैंक यू सो मच। मेरा नेम निकम्मी, मेरा नेट निशा सिस्टर। अरे किसका नेम? मतलब एक गेम होती है ना कि ए से एक वर्ड चूज करते हैं, जैसे ए है ना, फिर सबके नाम बताओ ए से, जो रुक गया वो हार गया। मतलब बताते जाओ, आखिर में कोई ना कोई हार जाएगा। मतलब आप मुझे ऐसे ज्वाइन नहीं कर सकती शहजादी, आप जाके कमेंट करो ना, फिर आपको ज्वाइन करूँगी। सबको बोलो मुझको भी ज्वाइन करें। हाय हाय, अच्छा जी आपको भी ज्वाइन करें। अगली लाइव में मैं आपका मैसेज पिन करूँगी, ठीक है? अभी रियाज भाई का पिन है, अगली में पक्का आपका, आपने बोला अभी है ना, तो आपको अगली लाइव में न्यू जो हो ज्वाइन कर रिटर्न मिलेगा। हाँ जी, अपनी आवाज़ सिस्टर को। मेरा नेट, मोहम्मद अली भाई कह रहे हैं, और मुश्किल भाई प्यारे प्यारे इमोजी भेज रहे हैं। निशु भी बहुत प्यारे प्यारे इमोजी भेज रही है, और विक्रम भाई भी। विक्रम भाई तो ऐसे ऐसे इमोजी भेज रहे हैं, अल्लाह अल्लाह। सब सो गए हो? बिल्कुल भी नहीं, सब सोए नहीं है। कैसे कमेंट? मतलब जाके कोई भी सो नाइस गुड का कमेंट कर दो मेरे ब्लॉग पर, मैं आपको वहीं से ज्वाइन कर लूँगी। हाँ आए, अपनी बात से के लिए हाँ आए। आप ही जी, अच्छा लगता है ना सबके
कमेंट करना वो भी अपनी वीडियोस पर। ठीक है, अच्छा लगता है तो आज से मैं कमेंट करूँगी ना बहुत सारे। अब आ गया नेट थोड़ा सा वो अच्छे। मिशन से फ्रेंड रिक्वेस्ट आजाद शेख भाई आरडी। अल्लाह अल्लाह भाई, ये नहीं, इसके पास नहीं है वो चीज़ें, ये सिर्फ यूट्यूब चलाती है। ओह निक्कू कैसी हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताओ। निक्कू स्टडी कैसे चल रही है? बिल्कुल ठीक चल रही है, पता भी नहीं चल रहा कैसे चल रही है। मिस्टर पठान भाई वेलकम, प्लीज़ लाइक कर दें। सिम 4 स्टार्ट हुआ मतलब कर दिया कमेंट, थैंक यू सो मच, ज्वाइन कर लूँगी। वैसे ज्वाइन मतलब मैं आपको देख सकूँ और आप ही मेरे नहीं, ज्वाइन मतलब होता है सब्सक्राइब करना मेरी शहजादी। भूली, इसको पिन करो भाई। वो ना इधर लाइव में ये लिंक भेजने नहीं होते प्यारे भाई, अच्छे नहीं होते लाइव के लिए। ग्रेट। अरे यकीन मिलाओ भाई, आपने कैसी मैचिंग भेजी है। अच्छे नहीं होते मेरे प्यारे भैया, ना भेजें। हॉरर मूवी किसने प्ले कर दी है? इट्स नॉट हॉरर मूवी। जब कमेंट नहीं किया होता तब चलता है, जब कमेंट कर दो बस। घर नेट नहीं है, मैं ऑफिस जाके आता हूँ अभी बस। ठीक है मोहम्मद अली भाई। अब ठीक है जी। निक्कू मैं किसको ज्वाइन करूँ? किसको पता नहीं। आप ना किसको ज्वाइन कर लो। यहाँ पे कोई ऐसा, आप ना रियाज भाई को ज्वाइन किया हुआ है ना आपने? आप उनको सपोर्ट करो, वो आपको बहुत सपोर्ट करेंगे। आप और रियाज भाई एक दूसरे को। रियाज भाई ये अपनी आवाज सिस्टर ना बहुत सपोर्ट करती है, आपको भी करेंगी इंशाल्लाह। आप इनको करना, ये आपको करेंगी। दोनों बहुत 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 ज्यादा। एक दूसरे को ज्वाइन कर लो। बहन मैं भी आता हूँ इंशाल्लाह, नमाज पढ़ के। हाँ हाँ ठीक है, पक्का आना प्यारे भैया। थैंक यू सो मच। ओए निक्कू जी जी वेलकम। आप ही जी विक्रम भाई नाराज लग रहे हैं, मालूम तो करो। विक्रम भाई नाराज हो? नहीं नहीं, वो जब ज़्यादा लोग होते हैं तो वो कमेंट नहीं करते, वो कहते हैं इनके पढ़े इतना इसके लिए काफ़ी है। ज़रूर। हाँ जी निशा जी कुछ बोलो। आज़ाद भाई निशा कुछ नहीं बोलती है। निशु यहाँ अजनबी लोगों से बात नहीं करती, वो मुझसे बात करती है सिर्फ। निकू मैं खाना खाए निकू ने खाना खाया? हाँ जी निकू ने खाना खाया। आपने क्या खाया आज? नाराज नहीं होता मैं। हाँ जी कुछ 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 कुछ। हाँ जी अली असगर ब्रोही भाई हाय हाय हेलो, कैसे हो भाई? क्या हाल चाल है और क्या चल रहा है? थैंक यू सो मच आने का, ज्वाइन करने का, टाइम देना। अपनी माँ सिस्टर कह रही है विक्रम भाई कैसे हैं, और मोहम्मद अली भाई कह रहे अल्लाह हाय हाय मेरा नेट। भाई बेचारा मेरा। जी ठीक हूँ, विक्रम भाई भी ठीक है माशाल्लाह। निशा फनी कर रही है। हाँ जी और मोहम्मद अली भाई कह रहे हैं अभी नहीं जा रहा ऑफिस, चाय पी के जाऊँगा। अच्छा जी भाई, ये भी ठीक है। मैं अभी नहीं खाई निको। क्यों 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 अभी तक क्यों नहीं खाए? इतना लेट हो गया, ईशा कब की हो गई? डैमन भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, कैसे हैं? प्लीज़ लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दें।
साथ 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 रहने का बहुत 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 शुक्रिया। सब लोग प्लीज लाइव स्ट्रीम को लाइक करते जाए। मैं लादा की हूँ। वो कहाँ है? निको आपका ब्लॉग मुझे समझ नहीं आया। ओहो, क्यों समझ नहीं आया आपको? बताओ कहाँ समझ नहीं आया, मैं बताती हूँ। हम लोग ने ना घर चेंज किया है शदादी। वो रेंट का घर होता है हमारा, तो वो चेंज किया है। अब दूसरे रेंट वाले घर पे आए हैं। इतनी सारी चाय निशु ने भेज दी। वाह निशु, ये सारी मैं कैसे पीऊंगी बताओ जरा। अरे दीदी मैं लड़की हूँ। ओहो थैंक यू सो मच। ठीक कहाँ है? नेट नहीं है। जब नेट ठीक नहीं होता कुछ ठीक नहीं होता पागल। ओ अच्छा अच्छा, हाँ ली भाई, कुछ ठीक नहीं है कुछ भी। आपका नाम क्या है? डेवन सिस्टर, मेरा नाम है निकम्मी। कम पढ़े तो बताना। और हेल्ला जी, कम पढ़ सकते हैं। ओ कर दिया, थैंक यू सो मच। लेकिन क्या कर दिया? आप कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। हेलो जी जी रियाज भाई। लताफत हुसैन भाई, अस्सलाम वालेकुम। निकम्मी वालेकुम सलाम। दीवान भाई कह रहे इंडिया कोई सा ना होवे हा, साडे दर्द बढ़ावे हा। भाई आपकी बहनें हैं ना, मैं हूँ, निशु है। मैं तो आपकी पक्की पक्की बहन हूँ। आई एम इंडिया गुड। Support me please. Aishi sister, hello. Yes, I will support you. आप जाके मेरे ब्लॉग पर कमेंट कर दें, ठीक है? आप मुझे सब्सक्राइब कर दें, मैं आपको कर दूंगी। क्या सोच रही हो? जल्दी कमेंट पढ़ा करो, मेरा नेट सिर्फ चला जाता है बस हो दिया फिर। ओ हो सॉरी सॉरी सॉरी। ठीक है, आपका कमेंट पहले पहले पढ़ूंगी। अरे मेरा नाम तमन्ना है। ओ अच्छा अच्छा, तमन्ना सिस्टर। और बताइए, मैं बहन हूँ, एक बात बोलो भाई। हाँ जी बोलो। लताफत हुसैन भाई कह रहे निकम्मी एक बात बोलो। जी जी प्लीज विजिट माई वाईटी ऑल प्रधान जी। दर्द हो रहा है, चोट खाई, क्यों पिटाई करनी होगी? अच्छा जी, किसकी पिटाई? अल्लाह जी मैं क्या करूँ? आप बताएं कैसी है तबीयत? मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है। मैंने सब्सक्राइब किया, आप जाके मेरे ब्लॉग पर कमेंट करें ना, ऐसे तो आपके कमेंट गुम हो जाएंगे। अल्लाह जी मैं क्या करूँ? क्या क्या? मेरा नाम लो। रेशमा, रेशमा बोलना। रेशमा सिस्टर, हेलो रेशमा सिस्टर, हाउ आर यू? खाना हो गया? मेरी से दादी का जी भाई खाना हो गया।
میں نے سبسکرائب کیا، آپ جا کے کمنٹ کر دیں، پھر اوکے ہو گیا میں بھی کر دوں گی، پلیز سپورٹ کرو کچھ بھی۔ پاکستان کیسا ہے دکھا آؤ نا دیدی۔ ہائے اللہ، میں آپ کو کیسے دکھاؤں، میں تو گھر میں ہوں، آپ لوگ مجھے سپورٹ کرو نا، پھر میرے پاس پیسہ آئے گا، پھر پورا پاکستان گھوموں گی اور آپ لوگوں کو ہی دکھاؤں گی پکا۔ سب زندہ باد سیکھو، بھولی زندہ باد سیکھو، ہاں جی، نیم لینے سے فیمس ہے، میں خود فیمس نہیں ہوں، آپ کو کیسے کروں پیاری شہزادی۔ اور ریاض بھائی کہہ رہے ہیں لو یو آل فرینڈس، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ محمد علی بھائی لکھ رہے ہیں، ریاض بھائی لکھ رہے ہیں پاکستان زندہ باد کو، ہاں جی۔ اور پیاری شہزادی کہہ رہی ہے میرا بیٹا 4 ہینڈی کیپ دعا کرو، ہاں جی ٹھیک ہے، آپ کے بیٹے کے لیے ضرور دعا کریں گے۔ نشو کہہ رہی ہے پیسہ، ہاں جی۔ اور شان علی بھائی کہہ رہے ہیں ہائے ہائے، پاکستان بہت زیادہ خوبصورت ہے، ہاں جی۔ میرے لیے نہیں رکھا تھوڑا سا، آپ کے لیے نہیں، کیا نہیں رکھا میں نے محمد علی بھائی۔ اور تمنا سسٹر کہہ رہی ہے صرف آپ کے گھر کے کڈا کیسے دکھا دو نا، کھڑکی سے دکھا دو اپنے گھر، اب تو رات ہے، باہر سارا اندھیرا ہے، پلیز آپ میرے ولاگ میں دیکھو نا، پھر آپ کو میری پوری سٹی نظر آئے گی، جو ولاگ دیکھو گی اس میں آپ کو ہر چیز ملے گی، میرا گھر بھی دیکھنا۔ میرے لیے نہیں رکھا تھوڑا سا، ارے کیا رکھنا تھا آپ کے لیے پیارے بھیا، مانو زندہ باد سیکھو، ہاں جی۔ لطافت حسین بھائی نے انڈین لوگ بے روزگار ہیں اس لیے لائیو دیکھتے ہیں، اس میں ہم بھی اللہ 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 ان کو روزگار دے، آمین آمین آمین۔ بہت بہت شکریہ، ہم تو سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو اچھا سا حلال کا روزگار دے۔ گیا نیٹ، جا رہا ہوں آفس، نہیں پینی چائے بس۔ اچھا جی محمد علی بھائی، اتنا غصہ آ گیا نیٹ پر آپ کو ارے ہم لائن میں آتے ہیں آپ کے تو ہم بے روزگار ہوئے اللہ اللہ۔ ریاض بھائی گڈ مارننگ، گڈ مارننگ میرے پیارے بھیا، دعا ہے آپ کا یہ دن بہت اچھا گزرے گڈ نائٹ۔ اوہ نائٹ بھی ہو گئے، دن کیسا گزرا بھائی؟ اور تمنا سسٹر کہہ رہی ہے میں نے آپ کو سبسکرائب کر دیتی ہے، سچی تھینک یو سو مچ۔ اور کار لور بھائی آئے ہیں، جسٹ ڈاٹ بھیجا ہے انہوں نے، اللہ جی کیا ہو گیا بھائی؟ اللہ اللہ، اتنا غصہ اچھا نہیں ہوتا بھیا، آپ ہی مذاق بنا رہی ہو ابھی تو گڈ نائٹ ہے، ابھی گڈ نائٹ ہے، نہیں بھائی نے ابھی گڈ مارننگ بولا نا، تو پھر میں پوچھ رہی تھی کہ نا، پھر بولا گڈ نائٹ، پھر میں پوچھ رہی تھی یہ جو بیچ کا دن ہے کیسا گزرا؟ کار لیور بھائی کہہ رہے ہیں جی جی بھائی، اللہ حافظ۔ تمنا سسٹر پھر آنا کل کو لازمی آنا، آپ کو یاد کروں گی پکا، نہ آئی تو میں ناراض ہو جاؤں گی۔ بی بی سی نیوز وہ کیسی نیوز ہوتی ہے بھائی؟ بھولی زندہ باد سیکھو، تھینک یو سو مچ پیارے بھائی۔ رضامت حسین بھائی ہنس رہے اللہ اللہ، ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے تمنا سسٹر، بہت بہت شکریہ۔ گڈ مارننگ بولا تو آپ ناشتہ اٹھا لو لے گا، گڈ نائٹ بولا تو کھانا اٹھا لیتی اللہ اللہ۔ نشو آپ میں کبھی عقل آئے گی یا بس ایسے ہی، مطلب یہ بات نہیں ہے کہ آپ میں عقل نہیں ہے، بس میں پوچھ رہی تھی آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ نہیں میں آپ کو ناراض نہیں کروں گی، ہاں ٹھیک ہے، بہت شکریہ میری پیاری بہنوں۔ نشو کیا ہوا؟ مانو زندہ باد سری کو، تھینک یو سو مچ۔ نشو 15 منٹ رہتے ہیں لائیو کے، 1 گھنٹے کی لائیو کرتے ہیں۔ میں انڈیا سے ہوں پر میں مسلم ہوں، ماشاء اللہ، اچھی بات ہے۔
بٹ ہمیں مذہب سے کوئی لینا دینا نہیں، ہم تو بہن بھائی ہیں۔ آپ سب خیریت سے؟ ہاں جی لطافت بھائی میں بالکل ٹھیک ہوں، باقیوں سے پوچھیں آپ ہی۔ وہ مجھ کو پیسوں کی ضرورت تھی تو میں عقل بیچ کھائی، ہائے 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 پیسہ عقل بک گئی نا، اب بس پیسہ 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 ہی لگا کے رکھو، اور تو سب کچھ بھول گیا۔ اب کب آپ کے پاس پیسہ آئے گا آپ مجھ کو دو گی تو واپس خرید لوں گی۔ نشو میں اپنا بھی استعمال نہیں کر رہی، میں کہہ رہی ہوں کہ جب سب لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کی عقل نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ان کی یادداشت کم ہو جاتی ہے، کچھ بھی یاد نہیں رہتا، تو میں اپنا تب استعمال کروں گی جب آپ لوگوں کے پاس نہیں ہوگا۔ تھینک یو سو مچ۔ جو ساتھ آتے ہیں پلیز لائیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور دل سے بہت بہت شکریہ۔ ہائے اللہ جی، سب کہاں چلے گئے؟ کمنٹ کرو سب لوگ۔ آپ بھی بہانے نہ بناؤ میری عقل واپس خریدنے کے لیے، پیسے دینا، ہاں ہاں جتنے چاہیے ہوں گے۔ اپنی بہن کے لیے پیسوں کا کیا ہے، وہ تو دے دوں گے، لیکن بہن کی عقل ویسے بھی نہیں آنی ہے۔ میں حاضر ہوں، میری طرف سے کوئی گلا نہیں۔ ارحان معاویہ بھائی آئے ہیں، السلام علیکم موٹی نشا، وعلیکم السلام بھائی، کیسے ہیں؟ ورنہ ایسے ہی دماغ خراب کرتی رہوں گا، مجھے منظور ہے، جیسے ہی خراب کرتے رہیں۔ موٹی مار کھاؤ گی کیا مجھ سے؟ کس لیے؟ اب میں نے کیا کر دیا بھائی؟ لطافت بھائی کہہ رہے میرا ڈیٹا ختم ہو گیا، او اللہ جی، اچھا جلدی جلدی ڈیٹا نا لگوا کے آ جائے۔ محمد علی بھائی رو رہے ہیں، بھائی کیا ہوا؟ آپ کا نیٹ نہیں چل رہا بھائی، او ہو۔ لطافت حسن بھائی کرو اوکے بائے ایوری ون، ٹھیک ہے، اللہ حافظ اللہ حافظ۔ کیوں نہیں آئے گی آپ ہی؟ واپس کیا اس نے، خراب کر دی جس کو بیچی تھی۔ اللہ اللہ، بلیو کدھر گیا بھائی؟ وہ بلیو اس لیے لے لیا کیونکہ نا سب کو بلیو دوں گی تو چینل کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا، اس لیے ہر کسی سے لے لیا تھا، بس اب ایک ہاتھ کے پاس ہے، اس لیے کیونکہ بھائی میرا واچ ٹائم کم ہے، آپ لوگ آتے ہو، میں کہتی ہوں آپ واچ ٹائم کو پکا پورا کروں، آپ جتنا ٹائم رہیں گے اس کا ٹائم تو مجھے ملے گا نا بھائی، ایسے تو نہیں ملتا تھا۔ پلیز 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 بھائی ناراض نہیں ہونا۔ یوٹیوب سے پیسے ملنے لگے تو مجھے بھی دینا تھوڑے، واو پیسے آئے نہیں، ان کے کٹورے حاضر ہیں دونوں بہن بھائیوں کے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سارے ویٹ کرو، آئیں گے تو ساتھ میں استعمال کریں گے۔ نشا ہاں وکرم بھائی نے راکٹ بھیجا، مطلب وہ اڑ گئی کیا؟ اللہ اللہ موٹی، جی جی ارحان بھائی، جس کو بلیو کی شکایت ہے تو وہ نا ابھی تو نشا عالمی دیکھ لے۔ ہاں نشو کے پاس بھی نہیں ہے، اب اڑنا ہی باقی ہے، موٹی بلیو کرو جلدی سے۔ اچھا ٹھیک ہے ارحان بھائی، ناراض تو نہ ہوں، دیتی ہوں، میں اس لیے کہتی تھی آپ لوگ آتے ہیں پھر میری تو کوئی مدد نہیں ہوتی نا، ایسے مجھے تو ٹائم نہیں ملتا آپ لوگوں کا، اس لیے کہا۔ جم بواس ہیلو، آپ کو بھی میری طرف سے سلام، ویلکم، کہاں سے ہیں؟ کیا مطلب؟
निशा आप क्या बोल रही हो बिहार से? अच्छा जी, सच में। और मोहम्मद अली भाई कह रहे हैं नेट, ओहो भाई का नेट तो नहीं है। मोहम्मद अली भाई कह रहे हैं भाई मैं जा रहा, मुझे अब गुस्सा आ रहा है नेट की वजह से। ओहो भाई गुस्सा नहीं करते हैं, गुस्सा बुरी चीज़ है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़। उरहान भाई कह रहे हैं गुड मोती। हाँ जी भाई, बहुत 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 शुक्रिया। उरहान भाई कह रहे हैं निशा आज बहुत सर्दी है। हाँ जी भाई, मेरी अकल चली गई, अब क्या बोल रही हूँ मुझको खुद नहीं पता। अल्लाह जी, वो एक कहावत है मालूम है, कौन सी बताए ना। जिम बॉयज आपको भी मेरी तरफ से सलाम। फरहान भाई कह रहे हैं आज सर्दी ज़्यादा है, आज अंडे ज़्यादा सेल होंगे। निशु काम शुरू करो, उसकी अक्ल नहीं है, उसको कुछ नहीं याद, आपके पैसे खा गई सारे। गाय भाषा नहीं के भिखारी पहुंच गए। हाँ सच में, हमारे घर वाले भी यही मिसाल देते हैं सच्ची में। वो बस रैकी में देते हैं और आप मतलब थोड़ी अपनी भाषा। शहजादी नहीं आती मोटी, शहजादी नहीं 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 नहीं, अब नहीं आई वो। हाँ हाँ ठंड है, हाँ हाँ ठंड है, बिल्कुल निशु ठंड है बहुत। जिम बॉयज भाई कह रहे हैं बाय भाई बाय। क्यों? बहन को थोड़ी देर सपोर्ट तो कर दो ना, चैनल तो सब्सक्राइब करते जाए जिम बॉय भाई। शहजादी सिस्टर ने अंडे का काम खत्म करा दिया है फ्री ले जाकर। ओहो अच्छा ना, हम लोग लाइव स्ट्रीम को ऑफ करें। मोहम्मद अली भाई कह रहे हैं बहर सर्दी है। अल्लाह अल्लाह भाई, जब आपको पता है कि सर्दियों का मौसम है, नहीं फिर भी ही बहर सर्दी है नहीं क्यों? घर नेट नहीं है, बहर सर्दी है, वाह। ये भी ठीक है। हाँ जी, बहर सर्दी है, कोई गर्मियों का मौसम थोड़ी है भाई। ये ठीक है पागल। क्या भाई, उधर लाइव ऑफ हो गई और इधर मेरी आंखें ऑफ। ओहो, बट अभी हम अपने घंटे के 10 मिनट पूरे करते हैं, नहीं अब दोबारा शुरू करते हैं लाइव। दोबारा शुरू करें, अभी तो 13 व्यूज आ गए हैं, 10 मिनट 1 घंटा पूरा कर लें। जब 13 से कम होंगे तब हम लोग लाइव को ऑफ करेंगे, मतलब 10 से कम, 10 से कम, 10 से। निशु आँख ऑफ होगी तो मैं आता हूँ आपको जगाने में। हाँ जी भाई, आपको जगा देंगे। ईशु भाई कह रहे हेलो हेलो जिशान भाई। और उरहान भाई कह रहे हैं निशा बोलो जी,
محمد علی بھائی کہہ رہے ہیں میں نے کہا گھر نیٹ نہیں ہے، باہر سردی ہے، آپ نے کہا یہ بھی ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہے ٹھیک ہے؟ پاگل، مجھے غصہ آ رہا ہے، آپ کہتی ہو یہ ٹھیک ہے؟ اللہ اللہ، بالکل بھی نہیں ٹھیک، کچھ بھی نہیں ٹھیک بھائی، کچھ بھی نہیں ٹھیک، سب خراب ہے، نیٹ خراب تو سب خراب۔ ایشو کہہ رہی ہے ارے ارے وکرم بھائی سو جاؤں گی، ہاں جی۔ اور ایشو بھائی کہہ رہے ہیں ارے بلیو کیوں لیا بھائی؟ بلیو میں نے سب سے لے لیا، ابھی جسٹ 3 بندوں کے پاس ہے۔ نہیں میں ارحان بھائی میں لکھوں گی، ہاں جی۔ میں نے کہا گھر نیٹ نہیں ہے، بہن اب ان کا نیٹ پھر سے نہیں ہے بھائی کا۔ ارے مجھے لگا آپ آف ہوں گی کیا؟ تم بھی میرا ایک دن کا کھانا تو بچ جاتا۔ اللہ اللہ، ایسا نہیں ہونے والا۔ مجھے بلیو چاہیے ایشو بھائی پلیز، مجھے ابھی واس ٹائم چاہیے نا، آپ لوگوں کو بلیو دوں گی۔ میں نے نشو کو بھی نہیں دیا، نشو بھی اتنا روئی تھی، لیکن میں نے کہا نا کہ نا آپ تو اچھے بہن بھائی ہو، پلیز نہ لو۔ میرا واس ٹائم کیسے پورا ہوگا؟ سب کو بلیو دے دوں گی تو میں تو یہی کہتی ہوں۔ محمد علی بھائی کہہ رہے ہیں ہی بھائی۔ وکرم بھائی ایسے ہی دعوت میں آ جاؤ، دعوت کے لیے مجھ کو مارو گے۔ ہاں جی وکرم بھائی، نشو سسٹر، ذیشان بھائی کو سمجھاؤ نا ایشو بھائی کو کچھ، ان کو کیسے کہیں۔ اچھا جی، محمد علی بھائی سے بلیو واپس لو، پھر ان سے بلیو لے لوں، پھر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، میں لے لوں یا دے دوں۔ کرکٹ گرو بھائی ویلکم لائیو اسٹریم پر، تھینک یو سو مچ۔ پہلے اتنے ویوز نہیں آتے، جب میں تھک جاتی ہوں تب اتنے۔ پن کمنٹ سے بلیو واپس لو۔ اچھا جی، ان سے بھی واپس لیتی ہوں اب۔ ویسے بھی میں بوڑھا ہو گیا ہوں۔ ہاں جی بھائی، پن کمنٹ سے بھی بلیو واپس لے۔ ہاں جی، نہیں وکرم بھائی، آپ کے مر جانے کی دعوت نہیں چاہیے، نشی سوری مذاق کیا۔ ہاں جی، اب سبھی سے لے لیا، اب ارحان بھائی تو پکے ناراض ہو جاتے ہیں، اور وکرم بھائی بس ان 2 کے پاس ہے۔ یہ جو بلیو والا ہے نا، اس کے پاس پہلے تھا سچی مچی پکا والا، مسلمانوں والا، ابھی لے لیا ان سے۔ آفرین سسٹر کہہ رہے ہیں السلام علیکم آپی۔ وعلیکم السلام۔ میں خوش ہوں، تھینک یو سو مچ ایشو بھائی۔ بس میں چاہتی ہوں نا آپ لوگ آتے ہو، میری سپورٹ تو ہو جائے نا، بہنوں سے سوری نہیں بولتے۔ ہاں جی، آپ لوگوں کو پتہ ہے اب میں تھک گئی۔ آفرین سسٹر کیا آپ ناراض ہو جاؤ گی؟ زویا سسٹر، آپ زویا سسٹر ہو نا میری؟ آپ کے تھمبنیل میں آپ کی بھی ہے؟ نہیں، یہ تو کوئی انگریز ملک کی جگہ پہ بیٹھی ہوئی لڑکی میں نہیں ہوں۔ میرا بلیو کہاں گیا؟ وہ آپ کا بلیو لے لیا نا، ورنہ سب ناراض ہو رہے تھے اس لیے لے لیا۔ پھر جب بات پورا ہو جائے گا دے دوں گی۔ مجھے بلیو نہیں ملا تو کسی کو بھی نہیں ملے گا۔ اچھا، مشنری آتی ہوں، یہ سابی میں زویا ہی ہوں۔ ہاں، ارے آپ 60 سال تک جیو گی انشاءاللہ۔ میرا بلیو مجھے چاہیے۔ آپ کو بھی دوں گی پکا۔ ارے سب بلیو کے پیچھے پڑ گئے،
وہی تو کہہ رہی ہوں نا، میرا واس ٹائم نہیں ہے نا، اس لیے اگر آپ کو بلیو دیتی ہوں نا محمد علی بھائی، تو سب کہتے ہیں اس کے پاس بلیو ہے تو ہمیں بھی دو۔ حیدر علی بھائی، ہائے ہائے حیدر علی بھائی، میرا بلیو کیوں لیا؟ مجھے واپس چاہیے بس، آپ کو واپس دوں گی نا، نہیں ملے گا بلیو کسی کو بھی۔ Decent by 786 by hello, I am from India. Good. Thank you so much. Alhamdulillah, I'm fine, my dear brother. سب کا بلیو نکال دو آج، اور جو کل پوری لائف میں ہوگا اسے دینا۔ بھائی اب تو صرف آپ کے پاس اور ارحان بھائی کے پاس ہے، ارحان بھائی بھی چلے گئے، صرف آپ کے پاس ہے۔ میں ناراض ہو جاؤں گا، ٹھیک ہے پھر؟ ارے بھائی ایسے پلیز نہیں، اگر میں آپ کو دیتی ہوں تو نا پتہ ہے کیا ہوتا ہے، ایشو بھائی کہتے ہیں ان کو دو، اگر ایشو کو دیتی ہوں تو نشو کہتی ہے مجھے کیوں نہیں دیا، تو پھر تو ایسے سب کے پاس مطلب اگر کسی کو دیا تو میں بھی لوں گا۔ آپ کی عمر کتنی ہے؟ جی میں 16 ایئرس کی ہوں۔ اچھا پھر سب سے لے لو، کسی کے پاس بھی نہیں ہے، اور جن کا میسج پن ہے نا قسم سے اس کے پاس بھی نہیں ہے، وہ میں نے لے لیا، وہ پہلے اس کے پاس تھا نا جب اس نے یہ کمنٹ کیا، تو تب کا یہ مطلب تب اس کا بلیو شو ہو رہا ہے، لیکن ابھی نہیں ہے۔ آپ کی عمر کتنی ہے؟ جی میں 16 سال کی۔ وکرم بھائی سب سے لے لو پھر۔ وکرم بھائی سے بھی لے لوں بھائی، لے لوں؟ کس کلاس میں پڑھتے ہو آپ؟ جی میں 12th کلاس میں۔ ڈیسنٹ بوائے بھائی میں 12th کلاس میں۔ اوکے جی، مدرسہ یا انگلش؟ نہیں میں وہ اسکول میں پڑھتی ہوں، کالج میں۔ سب سے بلیو میں نے ہٹا دیا۔ ہاں ایشو بھائی نے ہٹا دیا سب سے بلیو۔ آپ کہاں رہتے ہو؟ جی میں پاکستان میں۔ کون کون سا بورڈ ہے آپ کے وہاں؟ ہمارے یہاں بہت سارے بورڈ ہیں، ڈی جی خان ہے اور بھاول پور ہے اور ملتان بورڈ ہے اور پتہ نہیں کہاں۔ پھر سب سے لے لو نا، کسی کے پاس بھی نہیں ہو۔ وکرم بھائی اینڈ ارحان بھائی سے بھی لے لو۔ ہاں جی ارحان بھائی ویسے چلے گئے، اب میں ان سے کیسے لوں؟ اور وکرم بھائی بھی چلے گئے، اب ان کے کمنٹ آئیں گے تو میں ان سے لوں گی نا، دیکھو کہ کب سے ان کے کمنٹ نہیں ہیں۔ تم تو اپنا کام کلاس مطلب اتنی خوشی مجھے آج تک نہیں ہوئی۔ اللہ اللہ، ہاں اب نہیں ہے کسی کے پاس بھی نہیں، جو یہاں پہ ہے نا ان کے پاس کسی کے پاس بھی نہیں ہے بلیو۔ اب سب خوش ہو جاؤ، اب کسی کو نہیں دوں گی، سب آزاد ہی ٹھیک ہے بلیو سے۔ ٹھیک ہے، ایسے کوئی ناراض بھی نہیں ہوگا، ایسے پھر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ بلیو کیا ہے؟ پلیز آپ اس کے بارے میں نہ جانو، پلیز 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 لے لو، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے۔ سب ناراض ہوتے ہیں نا، اس لیے ایم ریئلی سوری بھائی۔ ایشو بھائی کہہ رہے وکرم بھائی آ جاؤ۔ اچھا جی بھائی، مجھے بلیو چاہیے، اب کسی کے پاس بھی نہیں ہے بھائی، کسی کے پاس بھی نہیں ہے، اب کسی کو بھی نہیں دے رہی، پلیز پلیز یہ بتاؤ کون سی ایمریٹ ہے جو سب پینا چاہتے ہیں؟ دیکھو سنو ذرا وہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ سب کا بلیو میں نے ہٹا دیا، اصلی مجرم میں
بھائی بلیو وہ ہوتا ہے اس کا نام نیلا نیلا ہو جاتا ہے، جیسے یہ میسج پن ہوا ہے نا ویسے ہی کچھ خاص لوگوں کو بلیو دیتے ہیں، ہر کسی کو نہیں دیتے، سو وہ وہی ہے. ہائی انایا آفیشیل بلاگ 110 سسٹر ہائی ہاؤ آر یو. نہیں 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 بیڈ بوائے ہمیشہ بھائی آ کر کہتے ہیں نہیں نہیں بیڈ بوائے نہیں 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 نہیں. مووی سازے بھائی السلام علیکم سسٹر. وعلیکم السلام بھائی کیسے ہیں؟ اور حیدر علی بھائی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ تمہارا پردہ کرنے کا طریقہ بہت اچھا ہے. بہت بہت شکریہ حیدر علی بھائی. محمد علی بھائی کہہ رہے ہیں میں جا رہا ہوں بس. بھائی ایسے تو ناراض نہ ہونا بہنوں سے پلیز. آپ تو ویسے بھی رپلائی ہی کر رہی ہو. کیا ہوگا یہ بلیو؟ ہاں ہاں وہی تو. کیسی ہے آپ؟ بنایا سسٹر میں بالکل ٹھیک. آپ بتائیے. مزہ آیا ایشو بھائی کہہ رہے ہیں. رانا عبداللہ بھائی کہہ رہے ہیں ہائے جی ہائے. نہیں مجھے چاہیے. محمد علی بھائی پلیز ایسا نہیں کریں. بیڈ بوائے بھائی کہہ رہے میں جا رہا ہوں. نہیں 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 ایسے تو مت جائیں. یور وائس از سو سویٹ تھینک یو سو مچ. ارے لے لو میں ناراض نہیں ہوتا. ہاں جی مجھے بلیو چاہیے نہیں تو مجھے غصہ آ رہا ہے ایشو بھائی پہ. اللہ اللہ میں کیا کروں؟ دیکھو نا اگر آپ کو دیتی ہوں تو نا ایشو بھائی کو بھی چاہیے، وکرم بھائی کو بھی چاہیے اور نشو کو بھی چاہیے. اور جب یہ سب بلیو والے ہوں گے تو جو آتا جائے گا سب کو چاہیے. آپ خود سوچیں نا ذرا. اب ایسے ورنہ میرا واسٹ ٹائم جلدی پورا ہوگا پلیز. تھینک یو بلیو لینے کے لیے تھینک یو سو مچ. میں تو ٹھیک ہوں. موہت سازے بھائی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ. اور رانا عبداللہ بھائی کہہ رہے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیڈ بوائے بھائی کہہ رہے ہیں نہیں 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 ہاں جی میں آپ کی طرح ایک وائف ڈھونڈ رہا ہوں. اللہ سے دعا کرو. استغفر اللہ. کل آپ نے کہا تھا کل آپ کو میں نعت سناؤں گی. اب سناؤ. اچھا جی اپنے بتاؤ. ہاں جی ہم تو بالکل ٹھیک ہے. میں جاؤں؟ نہیں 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 بالکل بھی نہیں بھائی. اچھا جی سناتی ہوں چھوٹی سی. باد سبال آئی ہے گلزار نبی سے. آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے. ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت. ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت. ہاں کچھ بھی نہ کرو مجھے بلیو دو بس. بات ختم. کب سے لائف میں رہا ہوں یہ پتہ نہیں. ایک دن ہوا ہے آئے ہوئے تو انہیں بلیو چاہیے. واہ نہیں نا یہ تو سب پرانے. دیکھو ریاض بھائی کب کے ہیں اور وکرم بھائی کب کے ہیں. نشو بھی یہ بھی. میں کیا کروں پلیز. ماشاء اللہ تھینک یو سو مچ. مجھے بلیو واپس لیا تو سب کا بلیو ہٹا دیا. آپ کا چینل مل نہیں رہا تھا آج اچانک ایک منتھ کے بعد اچانک سامنے آ گیا. ڈیسن بوائے 786 بھائی تھینک یو سو مچ کہ وہ سامنے آ گیا. کیسی ہے آپ؟ رانا عبداللہ بھائی میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ بتائیے. میں جاؤں؟ نہیں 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 بیڈ بوائے بھائی بالکل یہ بھی نہیں. اوہ کچھ بھی نہ کرو مجھے بلیو تو. ارے ایسے کیا مطلب. میں کب بولا مجھے دو؟ مجھے نہ دو. ہائے بھائی دیکھیں نا ایک کو دوں گی تو سب کو چاہیے. پھر میں کیا کروں پلیز. ٹیسپیا سسٹر ہائے ہائے ہاؤ آر یو. بلیو سے کیا ہوگا؟ میں وہی کہہ رہی ہوں کیوں سب مرے جا رہے ہیں اس کے لیے. اس میں ایسا ہے کیا؟ ارشد خان بھائی کہہ رہے ہیں السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ارشد خان بھائی. اور ڈیسن بوائے بھائی کہہ رہے ہیں آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام ہے نکمی. رانا عبداللہ بھائی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ نائس. تھینک یو سو مچ پیارے بھیا. دل سے بہت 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 زیادہ شکریہ.
اور بتائیے کیا ہو رہا ہے؟ کیا ملیں گے آپ کے نام کے، میرے نام کے نکما جو کوئی کام نہیں کرتا، جو کچھ بھی نہیں کرتی، مطلب کچھ بھی نہیں، نکمی. مجھے آپ نے پہچانا؟ ارشد خان بھائی، ہاں پہلے آتے ہیں میرے چینل پر. آئی فون ہے آپ کے پاس؟ آپ کے بلاگ پلے رہے نہیں، آئی فون نہیں ہے. بوبی کمار بھائی ہیلو، آپ کو بھی میری طرف سے سلام. ٹیچر بوائے بھائی کہہ رہے ہیں ہنس رہے ہیں. واہ، بھلا اس میں ہنسنے والی کون سی بات ہے بتائیں؟ میں نے کون سا لطیفہ پڑھا ہے جو آپ ہنس رہے ہیں؟ ممی سے ڈانٹ پڑتی ہے کہ نہیں؟ ہاں جی ہاں جی، بہت پڑھتی ہے. آپ کا نیم کیا ہے؟ میرا نیم ہے نکمی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ڈانٹ پڑتی ہے کہ نہیں؟ پڑھتی ہے پڑھتی ہے، بہت پڑھتی ہے. امی کا تو پوچھے ہی مت. بوبی کمار بھائی کے نہیں انڈیا آنا؟ ہاں جی بھائی لازمی آؤں گی پکا. بس آپ لوگ اسی طرح سے سپورٹ کرتے رہو، میں تو بس انڈیا آ ہی جاؤں گی. نیو بلاگ کب آئے گا؟ انشاءاللہ کل صبح کو، کل صبح کو انشاءاللہ. انڈیا آنا تو بتانا. ہاں جی ضرور بتاؤں گی. محمد علی بھائی کہہ رہے ہیں لاسٹ بار کہہ رہا ہوں بلیو دو مجھے. بھائی کیا کروں، دیکھو نا پلیز پلیز، ناراض تو نہیں ہو پلیز، مطلب ایسے ناراض تو نہیں ہونا. میں جاؤں بیڈ بوائے بھائی؟ نہیں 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 نہیں، بالکل بھی نہیں. آپ کے یہاں آٹے کا ریٹ کیا ہے؟ میرے یہاں پتہ نہیں ہے. ارے محمد علی بھائی بلیو سے ملے گا کیا ہی تو بتاؤ. وہ ہنس رہا ہے جس کی وجہ سے بلیو ہٹایا آپ نے. میں نے سب کے بلیو ہٹا دیے، صرف آپ کا نہیں ہٹایا ہے. اور ہنستا ہے تو ہنستا رہے، کیا ہو رہا ہے؟ ایشو بھائی چپ کر، گندے بھیا ہنسا نہیں. ارے بھائی کیا ہو گیا آپ لوگوں کو؟ یہ بس بلیو کے پیچھے پڑ گئے. اچھا جی ٹھیک ہے، آج کی لائیو اتنی ہی تھی. ٹھیک ہے، اب ہم لوگ لائیو اسٹریم کو آف کرتے ہیں. انشاءاللہ پھر لائیو آئیں گے، بہت ساری باتیں ہوں گی. سب لوگ اللہ حافظ بول دو پلیز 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 پلیز، اللہ حافظ بول دو. ہاں جی اللہ حافظ، بائے بائے، اللہ حافظ. اللہ حافظ بولو سب لوگ پلیز. اللہ حافظ. ہاں سب لوگ ایسے ہی اللہ حافظ بولو. سب لوگ دعاؤں میں یاد رکھنا، بہت ساری دعاؤں کے ساتھ. سب لوگوں کو اللہ حافظ. انشاءاللہ پھر لائیو آؤں گی، پھر بہت ساری باتیں ہوں گی. نیشو کیا ہوا؟ وکرم بھائی کچھ بھی نہیں ہوا، اب ہم جا رہے ہیں. اللہ حافظ. آپ جا رہی ہیں جی؟ انشاءاللہ پھر لائیو آؤں گی، بہت ساری باتیں ہوں گی. ابھی کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. سب لوگ دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.